सुलह हुदैबिया की शराइत और अबू जंदल रजी अल्लाह तआला अन्हु को वापस करना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको सुलह हुदैबिया की शराइत के बारे में बताएंगे। इस दौरान का एक अहम वाकया हजरत अबू जंदल रजी अल्लाह तआला अन्हु को मुशरिकीन को वापस करने का है, जो मुआहिदा लिखने के दौरान अपनी जान छुड़ाकर वहां पहुंचे। लेकिन चूंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुआहिदा तय कर लिया था, इसलिए आपने उन्हें वापस फरमा दिया। प्यारे दोस्तों, इस मुआहिदे में जो शराइत लिखी गई वो पेश खिदमत है। नंबर 1, 10 साल तक आपस में कोई जंग नहीं की जाएगी। नंबर 2, जो मुसलमान अपने वली और सरपरस्त की इजाजत के बगैर मक्का से भागकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आएगा, अल्लाह के रसूल उसे वापस भेजने के पाबंद होंगे, चाहे वो मर्द हो या औरत। दोस्तों, याद रहे ये शर्त जाहिर में मुसलमानों के लिए बहुत सख्त थी, लेकिन बाद में साबित हुआ कि ये शर्त भी दरअसल मुसलमानों के हक में थी, क्योंकि इस तरह बैतुल्लाह मुसलमानों से आबाद रहा और दीन का काम जारी रहा। नंबर 3, कोई शख्स जो हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथी रहा हो और वो भाग कर कुरैश के पास आ जाए तो कुरैश उसे वापस नहीं करेंगे। नंबर 4, कोई शख्स या कोई खानदान या कोई कबीला अगर मुसलमानों का हलीफ यानी मुआहिदा बरदार बनना चाहे तो बन सकता है, और जो शख्स या खानदान या कबीला कुरैश का हलीफ बनना चाहे तो वो उनका हलीफ बन सकता है। नंबर 5, मुसलमानों को इस साल उम्रा किए बगैर वापस जाना होगा। अलबत्ता आइंदा साल 3 दिन के लिए कुरैश मक्का को खाली कर देंगे, लिहाजा मुसलमान यहाँ गैर मुसल्लह हालत में आकर ठहर सकते हैं और उम्रा कर सकते हैं। दोस्तों, ये शराइत बज़ाहिर कुरैश के हक में और मुसलमानों के खिलाफ थी, इसलिए सहाबा कराम को नागवार भी गुजरी। यहाँ तक कि हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने भी नागवारी महसूस की। वो सीधे हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के पास आए और बोले, अबू बकर, क्या हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल नहीं है? हजरत सदीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, बेशक हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। इस पर फारूक आजम बोले, क्या हम मुसलमान नहीं हैं? अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, बिल्कुल हम मुसलमान हैं। हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा, क्या वो लोग मुशरिक नहीं हैं? अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बोले, हाँ वो बेशक मुशरिक हैं। अब हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, तब फिर हम ऐसी शराइत क्यों कबूल करें जिनसे मुसलमान नीचे होते हैं? उस वक्त हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने बहुत ही खूब जवाब दिया। फरमाया, ए उमर, वो अल्लाह के रसूल हैं, उनके अहकामात और फैसलों पर सर झुकाओ, अल्लाह ताला उनकी मदद करता है। ये सुनते ही हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फौरन बोले, मैं गवाही देता हूं कि हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। उसके बाद हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और इसी किस्म के सवालात किए। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी बातों के जवाब में जो अल्फाज फरमाए वो बिल्कुल वही थे जो हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमा चुके थे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं अल्लाह का बंदा और रसूल हूं, मैं किसी हालत में भी अल्लाह के हुक्म की खिलाफ वर्जी नहीं कर सकता, वही मेरा मददगार है। उसी वक्त हजरत अबू उबैदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बोल उठे, ए उमर, जो कुछ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं, क्या तुम उसको सुन नहीं रहे हो? हम शैतान मरदूद से अल्लाह की पनाह मांगते हैं। तब हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु भी बोले, मैं शैतान मरदूद से अल्लाह की पनाह मांगता हूं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी इरशाद फरमाया, ए उमर, मैं तो उन शराइत पर राजी हूं और तुम इनकार कर रहे हो। चुनांचे हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाया करते थे, मैंने उस वक्त जो बातें की थी, अगरचे वो उस तमन्ना में थी कि उस मामले में खैर और बेहतरी जाहिर हो, मगर अपनी उस वक्त की गुफ्तगू के खौफ से मैं उसके बाद हमेशा रोजे रखता रहा, सदकात देता रहा, नमाजें पढ़ता रहा और गुलाम आजाद करता रहा। दोस्तों, यूं इस सुलह की तहरीर लिखी गई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत औस बिन खौला रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को हुक्म दिया कि वो ये मुआहिदा लिखें। उस पर सुहैल बिन उमरू ने कहा, ये मुआहिदा अली लिखेंगे या फिर उस्मान? यूं हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को मुआहिदा लिखने का हुक्म फरमाया और फरमाया, लिखो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस पर सुहैल बिन अमरू ने फिर एतराज किया, मैं रहमान और रहीम को नहीं मानता, आप यूं लिखवाएं, बिस्मिकल्लाहुम्मा, नहीं शुरू करता हूं ए अल्लाह तेरे नाम से। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से फरमाया, इसी तरह लिख दो। उन्होंने लिख दिया तो हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लिखो, मोहम्मद रसूलुल्लाह ने इन शराइत पर सुहैल बिन अमरू से सुलह की।
حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ لکھنے لگے، لیکن سہیل بن عمرو نے پھر اعتراض کیا، اگر میں یہ شہادت دے چکا ہوتا کہ آپ اللہ کے رسول ہیں تو پھر نہ تو آپ کو بیت اللہ سے روکا جاتا، نہ آپ سے جنگ ہوتی، اس لیے یوں لکھیے محمد بن عبداللہ۔ روایت میں آتا ہے کہ اس وقت تک حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد کے مطابق وہ عبارت لکھ چکے تھے، اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے فرمایا اس کو مٹا دو، یعنی لفظ رسول اللہ کو مٹا دو۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا، میں تو کبھی نہیں مٹا سکتا۔ اس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے فرمایا، مجھے دکھاؤ یہ لفظ کس جگہ لکھا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لفظ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دکھایا۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود اپنے دست مبارک سے اسے مٹا دیا۔ اس کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو لکھنے کا حکم فرمایا، لکھو۔ یہ وہ سمجھوتا ہے جس پر محمد بن عبداللہ نے سہیل بن عمرو کے ساتھ صلح کی۔ اس کے بعد حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ کی قسم میں اللہ کا رسول ہوں، چاہے تم مجھے جھٹلاتے رہو، اور میں ہی محمد ابن عبداللہ ہوں۔ دوستو، روایات میں آتا ہے کہ یہ معاہدہ بھی لکھا جا رہا تھا کہ اچانک ایک مسلمان حضرت ابو جندل ابن سہیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی بیڑیوں کو کھینچتے وہاں تک آ پہنچے۔ مشرکوں نے انہیں قید میں ڈال رکھا تھا۔ ان کا جرم یہ تھا کہ اسلام قبول کیوں کیا، اسلام چھوڑ دو یا پھر قید میں رہو۔ کہتے ہیں یہ ابو جندل رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسی سہیل بن عمرو کے بیٹے تھے جو معاہدہ طے کر رہا تھا۔ یہ کسی طرح قید سے نکل کر وہاں تک آ گئے تھے تاکہ اس ظلم سے نجات مل جائے۔ انہیں دیکھ کر سب مسلمان خوش ہو گئے اور جان بچا کر نکل آنے پر انہیں مبارکباد دینے لگے۔ ادھر جو ہی سہیل نے اپنے بیٹے کو دیکھا تو یکدم کھڑا ہوا اور ایک زناٹے دار تھپڑ ان کے منہ پر دے مارا۔ یہ بھی روایت آئی ہے کہ اس نے انہیں چھڑی سے مارا پیٹا۔ مسلمان ان کی حالت دیکھ کر رو پڑے۔ اب سہیل نے انہیں گریبان سے پکڑ لیا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بولا، اے محمد، یہ پہلا مسلمان ہے جو ہم لوگوں کے پاس سے یہاں آ گیا ہے، اس معاہدے کے تحت آپ اسے واپس کریں کیونکہ یہ معاہدہ لکھا جا چکا ہے۔ اس کی بات سن کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ٹھیک ہے، لے جاؤ۔ اس پر ابو جندل رضی اللہ تعالیٰ عنہ بے قرار ہو کر بولے، کیا آپ مجھے پھر ان مشرکوں کے ساتھ بھیج دیں گے؟ اسلام لانے کی وجہ سے حضرت ابو جندل رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر بہت ظلم ڈھائے گئے تھے، لہذا اس صورتحال پر سب لوگ بری طرح بے چین ہو گئے۔ اس موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان سے فرمایا، ابو جندل، صبر اور ضبط سے کام لو، اللہ تمہارے لیے اور تم جیسے اور مسلمانوں کے لیے کشادگی اور سہولت پیدا فرمانے والا ہے۔ ہم قریش سے ایک معاہدہ کر چکے ہیں، اس معاہدے کی روح سے ہم تمہیں واپس بھیجنے کے پابند ہیں۔ ہم نے اللہ کے نام کا عہد دیا ہے، لہذا اس کی خلاف ورزی ہم نہیں کریں گے۔ دوستو، کہتے ہیں کہ اس موقع پر مسلمانوں کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، وہ بے تاب ہو گئے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے شخص بھی رو پڑے، لیکن معاہدے کی وجہ سے سب مجبور تھے۔ اسی طرح ابو جندل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو واپس بھیج دیا گیا۔ پیارے دوستو، یہ ہے سیرت نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جو ہمیں درس دیتی ہے کہ عہد و پیمان کر لینے کے بعد اس کی پابندی لازم ہو جاتی ہے، چاہے حالات کیسے ہی کیوں نہ ہو۔ لیکن دوستو، اگر ہم اپنا حال دیکھیں تو عہد و پیمان کر لینے کے بعد اپنی بات سے پھر جاتے ہیں اور وعدہ خلافی کو کچھ سمجھتے ہی نہیں۔ اللہ پاک ہمیں سمجھ اور عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ دوستو، آپ کو بتاتے چلیں کہ ابو جندل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اصل نام آس تھا۔ ابو جندل ان کی کنیت تھی۔ ان کے ایک بھائی عبداللہ بن سہیل تھے جو کہ ان سے بھی پہلے مسلمان ہو چکے تھے۔ عبداللہ بن سہیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس طرح مسلمان ہوئے تھے کہ مشرکوں کے ساتھ بدر کے میدان میں مسلمانوں سے لڑنے کے لیے آئے تھے، لیکن بدر کے میدان میں آتے ہی یہ کافروں کا ساتھ چھوڑ کر مسلمانوں کی صفوں میں شامل ہو گئے تھے۔ روایات بتاتی ہیں کہ اس معاہدے کے بعد بنو خزاع کے لوگ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ دوست قبیلے کی حیثیت سے شامل ہو گئے، یعنی مسلمانوں کے حلیف بن گئے۔ معاہدہ لکھا جا چکا تو دونوں کی طرف سے اہم لوگوں نے اس پر بطور گواہ دستخط کیے۔ معاہدے سے فارغ ہو کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سر منڈوانے اور قربانی کا حکم فرمایا، بلکہ پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سر منڈوایا اور قربانی کی، پھر تمام مسلمانوں نے بھی ایسا کیا۔ پھر جب مسلمان اس مقام سے واپس روانہ ہوئے تو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم پر سورہ فتح نازل ہوئی۔
اللہ تعالیٰ نے اس صورت میں یہ خوشخبری سنائی کہ بے شک آپ کو ایک کھلی فتح دے دی گئی اور اللہ کی نعمت